اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علم کیا نہیں ترى آپ نے دیکھا الی الذین طرف ان لوگوں کے جو اوتو دیے گئے نصیباً ایک حصہ من الکتاب کتاب سے کتاب میں سے یؤمنون وہ مانتے ہیں وہ سب مانتے ہیں بالجبت بتوں کو والطاغوت اور شیطان کو ویقولون اور وہ کہتے ہیں للذین ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے للذین ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے کفروا کفر کیا ہؤلاء یہ لوگ اہدی زیادہ ہدایت پر ہیں من الذین ان سے جو آمنوا ایمان لائے سبیلا راستے کے لحاظ سے اولئک الذین اولئک یہی لوگ ہیں یہ وہی لوگ ہیں الذین وہ جو لعنہم اللہ لعنہم لعنت کی ان پر اللہ نے ومن اور جس پر یلعن لعنت کر دے اللہ فلن تو ہرگز نہیں تجد آپ پائیں گے لہو اس کے لیے اس کا نصیرا کوئی مددگار ام کیا لہم ان کے لیے یا ان کے پاس نصیب کوئی حصہ ہے من الملک بادشاہت میں سے فَإِذَا تو تب لا یؤتون نہیں وہ دیں گے الناس لوگوں کو نقیرا کھجور کی گٹھلی میں سوراخ برابر ام یحسدون الناس ام یا یحسدون وہ حسد کرتے ہیں الناس لوگوں سے علی ما آتاہم اللہ علی اوپر ما اس کے جو آتاہم دیا انہیں اللہ نے من فضلہ اپنے فضل سے فقد آتینا فقد پس تحقیق آتینا ہم نے دی آل ابراہیم آل ابراہیم کو الکتاب کتاب والحکمت اور حکمت دانائی وآتیناہم اور ہم نے دی ان کو وآتیناہم اور ہم نے دی ان کو ملکن بادشاہت سلطنت عظیمہ بہت بڑی فمنہم تو ان میں سے کوئی ہے من جو آمن ایمان لایا بہی اس پر وَمِنْهُمْ اور ان میں سے کوئی ہے من جو صد رک گیا من جو صد رک گیا عنہ اس سے وَكَفَى اور کافی ہے بِجَهَنَّمَ جہنم سعیرا دہتی ہوئی بھڑکتی ہوئی ان الذین ان بے شک الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا انکار کیا بآیاتنا ہماری آیتوں کا سوف عن قریب نسلیہم ہم جلائیں گے انہیں داخل کریں گے انہیں جلائیں گے انہیں نارا آگ میں کلما جب کبھی جب بھی نضجت گل جائیں گی
नज़जत पक जाएंगी, गल जाएंगी, जुलूदुहुम उनकी खालें, बद्दलनाहुम हम बदल कर देंगे उन्हें, बदल देंगे हम उन्हें, जुलूदन जुलूदन खालें, गैरहा अलावा उनके, लियज़ूक़ू ताकि वो चखें, अल-अज़ाब अज़ाब को। इन्न बेशक अल्लाह अल्लाह काना है अज़ीज़न बहुत गालिब, बहुत ज़बरदस्त, हकीमा बहुत हिकमत वाला। वल्लज़ीन और वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वआमिलुस्सालिहात वआमिलु और उन्होंने अमल किए, अस्सालिहात नेक अमाल, सनुदखिलुहुम अनकरीब हम दाखिल करेंगे उन्हें, जन्नातिन जन्नात में, बागात में, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा उनके नीचे से, अल अनहार नहरें, खालिदीना हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उनमें, अबदा हमेशा हमेशा। लहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन लहुम उनके लिए, फीहा उनमें, अज़वाजुन बीवियां होंगी, मुतहहरतुन पाकीज़ा इंतहाई पाकीज़ा, वनुदखिलुहुम और हम दाखिल करेंगे उन्हें, ज़िल्लन साए में, ज़लीला घने। इन्न बेशक अल्लाह अल्लाह, यअमुरुकुम हुक्म देता है तुम्हें, अन तुअद्दू अन के तुअद्दू तुम अदा करो, स्पुर्द करो, अल अमानाति अमानतें, इला अहलिहा उनके अहल को, व इज़ा और जब, हकम तुम फैसला करो, बैन अन्नास लोगों के दरमियान, बैन दरमियान अन्नास लोगों के, अन तहकुमु अन ये के, तहकुमु तुम फैसला करो, अन ये के, तहकुमु तुम फैसला करो, बिल अदल साथ अदल के, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, निअम्मा बहुत अच्छी है जो, याइज़ुकुम नसीहत करता है तुम्हें, वो नसीहत करता है तुम्हें, बिही उसकी, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, काना है समीअन खूब सुनने वाला, बसीरा देखने वाला। या अय्युहल्लज़ीना ऐ लोगो जो, आमनु ईमान लाए हो, अतीउल्लाह अतीउ इताअत करो, अल्लाह अल्लाह की, व अतीउ और इताअत करो, अर्रसूल रसूल की, व उलिल अम्र और उलुल अम्र की, अस्हाबे इक्तिदार की, मिनकुम तुम में से, फ़इन फिर अगर, तनाज़अतुम तुम बाहमी इख्तिलाफ करो, तनाज़ा हो जाए तुम में, फी शैइन किसी चीज में, फरुद्दूहु तो तुम उसे लौटाओ, इलल्लाहि अल्लाह की तरफ, वर्रसूल और रसूल की तरफ, इन अगर कुंतुम हो तुम, तुअमिनूना ईमान रखते, बिल्लाहि अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर, ज़ालिका ये, खैरुन बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बात है, बेहतर है, ये बेहतर है, बहुत अच्छी बात है, व अहसनु
اور زیادہ اچھا ہے، تأویلا انجام کے لحاظ سے، انجام کے اعتبار سے بہت بہتر ہے۔ صدق اللہ العظیم۔